वे बुलिया असा मरना नहीं, मर जावे कोई होर। इंसान जब किसी पे जुल्म या ज्यादती करता है या किसी को दुख और तकलीफ की हालत में देखता है तो वो इस बात को बिल्कुल भूल जाता है कि उसका अपना अंजाम भी बहुत ही नज़दीक है। अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है और जब वो डोरी खींचने पर आता है तो इंसान को पता भी नहीं चलता कि उसका वक़्त कब ख़त्म हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं और जी आज के इस व्लॉग में मैं जो शेयरिंग आप लोगों के साथ करने जा रही हूँ ना, बहुत ही दर्दनाक है। और आप लोगों को पता है कि पिछले महीने यानी कि नवंबर में आप लोगों के साथ मैंने दो जो वीडियोस थी ना वो इस बात के ऊपर उनमें शेयरिंग की थी कि भी यहाँ पे ना यूके में सारा शरीफ नामी एक लड़की थी जिसे कि पिछले साल यानी कि 2023 में उसको उसका कत्ल हो गया था ना। और एक साल पूरा लगा, उसकी इन्वेस्टिगेशन हुई, फिर उसके कातिल पकड़े गए और बड़ी ही अफसोस के साथ मैं इस बात को फिर एक्सप्लेन कर रही हूँ कि उसका कातिल जो था ना वो उसका अपना सगा बाप था। सारा शरीफ एक 10 साला लड़की थी और उसके अपने सगे बाप ने जो कि पाकिस्तानी था और मुसलमान था, उसने अपनी दूसरी बीवी के साथ मिलके अपनी बेटी को कत्ल कर दिया। उसके ऊपर जुल्म और तशद्दुद करता था। उसको जब वो सारा शरीफ की लाश जो थी ना उसके घर में मिली तो उसके पास एक तो उसका अपने हाथों से लिखा हुआ लेटर था जो कि उसके बाप ने लिखा था, जिसमें उसने एतराफ़ किया था कि उसने अपनी बेटी को ही कत्ल किया है। और ये सब कुछ उसने एक्सीडेंटली हो गया उससे, यानी कि कत्ल करने का इरादा नहीं था लेकिन बाय चांस एक्सीडेंटली हो गया। और आप लोग यकीन माने इतना सफाक किस्म का ये आदमी था ना अरफान शरीफ, के उसने अपनी बेटी को वो मारता था, पीटता था और यकीन माने जो बैट होते हैं ना यानी कि जो जिसे बल्ला कहा जाता है उसके साथ उसको शदीद किस्म का उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता था। उसके हाथ पैर बांध दिए जाते थे और इस तरह का तशद्दुद के जिसे एक्सप्लेन भी करते हुए ना इंसान को बहुत ज़्यादा उसकी रूह कांप जाती है। और जब उसकी लाश मिली ना उस छोटी सी मासूम बच्ची की, 10 साला मासूम बच्ची सारा शरीफ की, तो उसकी हड्डियां टूटी हुई थी, उसके जिस्म के ऊपर जले हुए होने के निशानात थे, जगह जगह उसके जिस्म के ऊपर तशद्दुद के निशान थे। ये नहीं कि भी एक्सीडेंटली बस वैसे ही कत्ल हो गया, मतलब आप ये अंदाज़ा करें कि भी इतना मारना एक बच्चे को, छोटे से बच्चे को, आखिर वो कौन सी शरारतें करता होगा या घर में क्या करता होगा, इमेजिन आप करें। और सिर्फ वजह क्या थी कि भी वो उसकी जो दूसरी बीवी थी ना यानी कि सारा की जो सौतेली माँ थी वो उसके ख़िलाफ़ बातें उसके जहन में डालती थी कि इसने आज घर में ये कर दिया, छोटे बच्चों को मार दिया, क्योंकि उसके अपने भी 3 बच्चे हो चुके थे उसकी दूसरी बीवी के ना। तो बच्चे आपस में घर में शरारतें करते हैं, ये एक कॉमन सी थिंग है। तो जो सगी माएँ होती हैं वो इस चीज़ों को इग्नोर करती हैं और जो सौतेली माएँ होती हैं वो तो आप समझ सकते हैं कि क्या कुछ नहीं कर सकती। वही कुछ इस बिनिश बतूल ने भी किया, बहुत ज़्यादा अपने शौहर को भड़काती थी। शौहर जब घर वापस आता था काम से तो वो उसको फिर मारता पीटता था, बहुत ज़्यादा तशद्दुद होता था। और ये सिर्फ एक दिन का वाक़या नहीं था, यानी कि 2 साल कंटिन्यूसली उस बच्ची के ऊपर तशद्दुद होता रहा। उसको वक़्त बे वक़्त और गाहे बेगाहे जो था उसको मारा जाता था और वजह सिर्फ ये थी कि वो घर में शरारतें कर रही है। इसके बारे में ना मैंने डिटेल से अपना एक सेपरेट वीडियो बनाया था। अगर आप लोग इस कत्ल की जो है ना वो सारी डिटेल फाइंड आउट करना चाहते हैं ना तो आप मेरी वो वीडियो दोबारा से जाके देख सकते हैं। बहरहाल जी सारा केस चला, फिर ये लोग अपने चले गए, वापस पाकिस्तान भाग गए। और लेकिन यूके की पुलिस ने इनको फाइंड आउट किया और फिर इनको यहाँ पे लाके इनके ऊपर पूरा का पूरा केस चला और लास्ट मंथ जो था ना इसको सज़ा मिल गई। अरफान शरीफ को और उसकी बीवी बिनिश बतूल को जो था ना लाइफ टाइम उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई थी। और अब ये लोग जो थे ना वो जेल में थे, यानी कि अपनी सज़ा का इन्होंने पहला महीना जो था ना वो वहाँ पे काटा। और अब हुआ क्या, न्यू ईयर ये डे के ऊपर ना इनके ऊपर यानी कि अरफान शरीफ के ऊपर एक कातलाना हमला हुआ। और उस कातलाना हमले में जिस तरह से मैं तो यही कहूँगी कि भी अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है और जो इंसान करता है ना उसका नतीजा वो इस दुनिया में लाजमी भुगतता है। जैसे इसने कसाईयों की तरह से अपनी बेटी के ऊपर तशद्दुद किया और उसको मारा ना, उस तरह से तो नहीं लेकिन उससे मिलता जुलता इसके साथ भी इंसिडेंट हो गया। और जी जेल में, यहाँ की यूके की जो जेलें हैं ना आप लोग यकीन माने बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड होती हैं। वहाँ पे ना तो आप कह लें कि बाहर से कोई बंदा आ सकता है, चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। सिंपली बात यह है कि
وہاں پہ کسی کا داخلہ اور کسی کو کہہ لیں کہ بھی مارنے کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ لیکن جی عرفان شریف کو نیو ایئر ڈے پہ وہاں پہ جیل کے اندر ہی اس کے سیل کے اندر جو لوگ اس کے ساتھ رہتے تھے نا، 2 لوگوں نے اس کو مل کے قتل کر دیا، یعنی کہ اس کے اوپر قاتلانہ حملہ کر دیا۔ ابھی بھی وہ جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ وہاں کی جو جیل کی ہاسپٹل ہوتا ہے نا، وہاں پہ زیر علاج ہے، لیکن اس کے بچنے کے چانسز 0% ہیں۔ اب جی اس کے سیل میں جو اس کے ساتھ ساتھی قیدی تھے نا، وہاں پہ یعنی کہ ایک تو پہلے اس کو بڑی ہائی پروٹیکٹڈ سیکیورٹی والی جو جیل تھی نا، وہاں پہ رکھا گیا تھا، کیونکہ اس نے جرم بہت بڑا کیا تھا اور عمر قید کی اس کو سزا ہوئی تھی۔ اب جو اس کے ساتھ وہاں پہ دوسرے 2 لوگ تھے نا اس کے سیل کے اندر، ان کو یہ بات ناقابل برداشت ہو رہی تھی، یعنی کہ ان سے چیز برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ بھئی ہمارے ساتھ ایک ایسے بندے کو سزا بھگتنے کے لیے رکھا گیا ہے جو کہ جانوروں جیسا سلوک کر کے آیا ہے، ایک چھوٹی سی بچی کے اوپر۔ ان کو سارے کیس کا پتہ چلا کہ بھی اس نے اپنی سگی بیٹی کے ساتھ کیا کیا نہیں کیا۔ وہ اندر سے نا بہت زیادہ ان کے اندر اینگر تھا، غصہ تھا کہ ہمارے ساتھ نا اس بندے کو رکھ دیا گیا جو کہ جانوروں جیسی صفات کا مالک ہے، اور یہ چیز ان سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ پھر جی انہوں نے نیو ایئر ڈے کے اوپر کیا کہ جو ٹیونا فش کا یہ ہوتا ہے نا ڈھکن اوپر والا، یعنی کہ اینس کے اوپر کا جو ڈھکن ہوتا ہے نا جسے ریموو کیا جاتا ہے، اس کا استعمال کیا انہوں نے۔ یعنی کہ آپ لوگ امیجن کریں ان کا غصہ اور ان کے اندر نفرت اس شخص کے بارے میں اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ وہاں پہ جیل کے اندر کوئی چاقو، کوئی تیز دھار کا آلہ جو ہے نا وہ مہیا کرنا یا کسی کو پرووائڈ کرنا امپاسبل ہے۔ یعنی کہ پولیس والے خود بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ جو وہاں پہ پریزنرز ہوتے ہیں نا وہ ایک دوسرے کے اوپر اٹیک کر سکتے ہیں۔ تو اس چیز کو پروٹیکٹڈ کرنے کے لیے نا وہاں پہ نہ کبھی کوئی چاقو، نہ کوئی اس طرح کے تیز دھار کے جو آلے ہوتے ہیں نا وہ کہ ایک دوسرے کے اوپر حملہ نہ کر دیں یا کچھ اس طرح کا انسیڈنٹ نہ ہو جائے، اس کو پروٹیکٹڈ کرنے کے لیے نا وہاں پہ اس طرح کی چیزیں پرووائڈ کرنا جو ہے وہ بین ہوتی ہیں۔ پر ان قیدیوں کے اندر نفرت اتنی زیادہ تھی اس شخص کے لیے، عرفان شریف کے لیے، کہ انہوں نے جو کین کا اوپر والا ڈھکن ہوتا ہے نا، ٹیونا فش کے اوپر والا ڈھکن، وہ تھوڑا سا شارپ ہوتا ہے، لیکن اتنا بھی زیادہ شارپ نہیں ہوتا کہ بھی اس کے ساتھ آپ لوگ سمجھیں کہ بھی کسی کی جان لی جا سکے۔ اب جی وہ 2 لوگ تھے اور انہوں نے اس کے اوپر نا اسی ڈھکن کے ساتھ اٹیک کر دیا۔ ایک نے اس کو پکڑا اور دوسرے نے اس کی گردن کے اوپر وہی جو ڈھکن تھا نا تیز دھار والا، وہ اس کی شارک کے اوپر چلا دیا اور اس کی شارک کو کاٹنے کی کوشش کی کہ یہ کسی طور پہ بھی نہ بچے۔ کافی حد تک وہ لوگ اس میں کامیاب ہوئے، یعنی کہ ابھی ڈاکٹر جو ہیں انہوں نے اس کی سرجری کر دی ہے، اس کی شارک کو دوبارہ سے سٹیچز لگا دیے گئے ہیں، لیکن سٹل ڈاکٹروں کا یہی کہنا ہے کہ بھی اس کا بچنا جو ہے نا امپاسبل ہے، چانسز بہت کم ہیں۔ یہ جی اللہ کی طرف سے آپ کہہ لیں کہ ایک اس بندے کے لیے اس کا مکافات عمل اس دنیا میں ہی ہو گیا، یا آپ کہیں کہ بھی اس کو دنیا کو دکھانے کے لیے کہ بھی جو آپ لوگ اس دنیا میں کرتے ہیں اس کا نتیجہ آپ لوگ لازمی بھگتتے ہیں، کیونکہ لائف ٹائم جو آپ کہہ لیں کہ سزا ہوتی ہے نا، کہ جو عمر قید ہے اس میں اتنی زیادہ تکلیف نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ UK میں، یورپین کنٹریز میں جو پھانسی ہے وہ الاؤ نہیں ہے، کسی کو بھی یہ لوگ پھانسی نہیں دیتے۔ اور ان جو قیدی تھے نا اس کے ساتھی قیدی، ان کے اندر نفرت اور غصہ اتنا زیادہ تھا کہ اس نے اپنی بیٹی کو جو تھا نا وہ کسائیوں کی طرح سے مار ڈالا، اور اس کو اتنا مارتا تھا کہ وہ بچی اپنی جان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھی۔ تو یہ چیز ان کے اندر اتنی زیادہ جو تھی نا وہ ڈیولپ ہو گئی، وہ نفرت اور غصہ، کہ انہوں نے اس ٹونا فش کے ڈھکن کے ساتھ اس کی شارک کاٹ دی۔ وہ اپنا غصہ نکالنا چاہتے تھے، ہاتھا پائی ہوئی دونوں نے، یعنی کہ اس نے بھی ریزسٹنس کی، لیکن چونکہ حملہ آور 2 تھے تو اس لیے وہ غالب آ گئے۔ اس کے چہرے کے اوپر بھی کافی زیادہ انہوں نے اسکریچز وغیرہ لگائے، اس کا چہرہ تباہ کرنے کی بھی کوشش کی، اور حالانکہ وہاں کی پولیس جو تھی اس حملے کے بعد فوری طور پہ وہاں پہ سائرنز وغیرہ بج گئے اور پولیس وہاں پہ فوری طور پہ امدادی کارروائی کے لیے پہنچ گئی، انہوں نے بچانے کی کوشش کی، لیکن اتنی دیر تک حملہ آور یعنی کہ جو اس کے ساتھی قیدی تھے وہ اس کے شارک جو تھے نا وہ کاٹ چکے تھے۔ ابھی بھی سٹل جو ہے نا اس کیس کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے، پولیس نے ابھی اس کے بارے میں کوئی بھی بیان نہیں دیا، کوئی بھی سٹیٹمنٹ یا کوئی بھی کمنٹ پولیس کی طرف سے نہیں آیا ہے، لیکن جو میں آپ لوگوں کے ساتھ بات شیئر کرنے کی کوشش کر رہی ہوں نا وہ یہ ہے کہ انسان اس دنیا میں جو بھی برا کرتا ہے، جو بھی برائی کرتا ہے، یا جو بھی آپ کہہ لیں کہ دوسروں کے ساتھ ناانصافی کرتا ہے نا، اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا میں بھی دکھاتا ہے، یعنی کہ دوسروں کے لیے بھی اس کو سبق کا ایک نشانہ بنا دیتا ہے، اور آخرت میں تو جو اس کو سزا ملنی ہے وہ ملنی ہی ہے۔
अब जी जो उसकी बीवी थी ना जिसे के उम्र कैद हुई थी बिनिश बतूल, वो उसके साथ तो नहीं थी, लेकिन वो जिस सेल में है वहाँ की भी अब सिक्योरिटी इंक्रीज़ कर दी गई है, उसको बढ़ा दिया गया है कि कोई अब इसके ऊपर जो है ना वो कातलाना हमला ना कर दे। यानी कि किसी ने बाहर से आके उसके ऊपर अटैक नहीं किया, बल्कि वहीं पे जो उसके सेल के अंदर जो उसके साथी कैदी थे ना, उन्होंने इस चीज़ को प्लान आउट किया और उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि हम लोग जो है ना वो अब दिन-रात इसी बंदे की हमें जो है ना वो उम्र कैद डबल उनको भुगतनी पड़ रही थी। यानी कि वो इतना उससे नफ़रत कर रहे थे। तो उन्होंने वो क्या किया कि भई हमने उम्र कैद तो भुगतनी ही भुगतनी है, तो इसका बेहतर हल ये है कि भई हम लोग इसको जान से ही मार डालें। आप लोगों की इस बारे में क्या राय है कि भई अल्लाह की लाठी जो बेआवाज़ है और इंसान के साथ इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं, जो लोग बुरा करते हैं, बुराई का अंजाम बुराई के साथ ही होता है और इंसान को उसके अमालों का जो नतीजा है ना, वो इस दुनिया में भी भुगतना पड़ता है और आखिरत में तो भुगतना ही भुगतना है। आप लोग अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। वीडियो पसंद आई तो इसको लाज़मी लाइक एंड शेयर भी कर दें और जी मेरे चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में विद समथिंग न्यू एंड समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग। अंटिल देन अल्लाह हाफ़िज़।